बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करूंगा लाहौर में पेश आने वाले अफसोसनाक वाक़े के हवाले से, जो कि हमने देखा, जिस पर वीडियोस मुसलसल बनाई जा रही हैं, जो जिसमें एक कमसिन बच्ची के ऊपर स्कूल के अंदर तशद्दुद हो रहा है और वो तशद्दुद करने वाली में से एक उसकी क्लास फेलो है। बाकी तीन जो है ना वो और लड़कियां हैं, जो कि बताया जाता है कि वो बड़ी क्लास से हैं। वो 11-12 साल की लड़की के ऊपर तशद्दुद कर रहे हैं। अब ये इस हवाले से एक और वीडियो सामने आई है, उस पर थोड़ी सी रोशनी डालेंगे। देखिए, हमारे माशरे में सोशल मीडिया और मोबाइल फोन्स का इस्तेमाल यकीनन बढ़ता जा रहा है। यकीनन हर किसी की ख्वाहिश है कि सोशल मीडिया पर किसी ना किसी तरीके से मशहूर हो जाए। कोई ना कोई ऐसी वीडियो, कोई ना कोई ऐसी बात, कोई ना कोई ऐसी तस्वीर जो कि किसी को वायरल कर दे। हर चीज के अपने फायदे हैं, नुकसान है। ये मोबाइल फोन जिसमें जिसके जरिए सोशल मीडिया से एक्सेस होती है, इसके भी अपने फायदे हैं, अपने नुकसान। जो बात मैं कहना चाहूंगा, जो वीडियो दूसरी वीडियो एक आई है, तकरीबन न, उससे कम दौरानिए की है जो पहली वीडियोस हैं, लेकिन उसमें शर्मी की इंतहा है, बेहिसी की इंतहा है। यही कह सकता हूं मैं। मेरे पास इसके अलावा शायद कोई और महज़ब अल्फाज इस लेवल के नहीं है। बेगैरती की, बेशर्मी की, बेहिसी की इंतहा है, जिसमें वीडियो बनाने वाले लड़के की एक आवाज है जो कह रहा है कि जी हो नीचे गिरा दिया, थोड़ा सा इधर एंगल सही नहीं आ रहा। ये वीडियो बनाई जा रही है। अब ये कहना भी मुश्किल है कि वो लड़का इनकी प्लानिंग का हिस्सा था या नहीं, लेकिन ये बात तो तय है कि जो कुछ भी उसने किया है गलत है। राधा दन की एक बच्ची जिसको मारा पीटा जा रहा है, जाके उसको बचाता, वो वीडियो बनाता रहा। मैंने अभी कहा कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल हमारे माशरे में बढ़ता जा रहा है। मोबाइल फोन्स यकीनन एक नेमत है, लेकिन इंसानी जान की कीमत की, इंसान को बचाना यकीनन उससे ज्यादा। हम जानते हैं कि कोई आजकल के माहौल में, और आज से कुछ अर्सा पहले, 20-25 साल के माहौल में तो फर्क आ गया है, बहुत ज्यादा फर्क आ गया है। 20-25 साल पहले अगर चलते हुए कोई गिर जाता था तो लोग उसकी मदद को भागते थे। आज राह चलते हुए कोई गिर जाए तो अक्सर लोग मदद को नहीं भागते। भागते उसकी तरफ जरूर हैं, लेकिन कैमरा निकाल लेते हैं, फोन पे वीडियोस बनाना शुरू हो जाते हैं। यकीनन माशरा गलत तरफ, गलत रवायात को जन्म दे रहा है। गलत रिवायात हमारे माशरे में पड़ चुकी हैं, उनको परवान चढ़ाया जा रहा है। जो कोई भी थे वो लड़के जिन्होंने ये वीडियो बनाई, और वो उसको कह रहे थे कि एंगल सही नहीं आया और ये वो। अगर तुम लोग इसकी प्लानिंग का हिस्सा हो या नहीं, शर्म से डूब मरने की बात है। छोटे बच्चे हो, लेकिन तुम्हें किसी ने ये नहीं सिखाया कि अगर कोई मुसीबत में हो तो उसकी मदद करते हैं। किसी ने तुम्हें ये नहीं बताया कि किसी पर टॉर्चर नहीं करते और तमाशबीनी नहीं करते। अगर हिम्मत होती तो जाके उस लड़की को बचाते। 7 साल का लड़का जो अपनी बहन के लिए आवाज उठा रहा था, उसकी मदद करते। शायद आपके लोगों की अपब्रिंगिंग इतनी अच्छी नहीं हुई। शायद आप लोगों को
معاشرے میں رہنا نہیں سکھایا گیا، چونکہ آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ آپ بڑے لوگ ہو، پیسہ روپے پیسے کی ریل پھیل ہے آپ کے گھر میں، تو آپ کچھ بھی خرید سکتے ہو۔ اسکولوں میں آپ پڑھنے کے لیے نہیں آتے ہو، صرف ٹائم گزارنے آتے ہو۔ لرن سم مینرز، اخلاقیات، انسانیت، انہی چیزوں کا درس دینے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کائنات میں تشریف لائے تھے۔ فیملی ویلیوز، معاشرہ کے بگاڑ کو سدھارنے آئے تھے۔ آپ لوگ امیر غریبی کے فرق کو، ظالم اور مظلوم کے فرق کو بہت بڑے پیمانے تک لے کے جا رہے ہو۔ آپ لوگ یقیناً مجھ سے چھوٹے ہو، لیکن میرا سوال ان لوگوں سے نہیں ہے، ان بچوں سے نہیں ہے، ان بچوں کے والدین سے ہے۔ کس طریقے کی پرورش کی گئی ان لوگوں کی؟ اگر یہ جرم میں شریک نہیں تھے تو کم از کم ان کو بچانا چاہیے تھا، ظلم کو روکنا چاہیے تھا۔ کیوں یہ تماش بینی کرتے رہے؟ کیوں یہ موبائل فون سے ویڈیو بنا کر اور اینگل صحیح کرنے کی کوئی کوشش کرتے رہے، جبکہ معصوم بچی پٹتی رہی ان کے سامنے؟ اگر جرم میں شریک تھے، پلاننگ میں شامل تھے، ان کو کہا گیا تھا کہ تم نے ویڈیو بنانی ہے، پھر بھی پھر اس سے زیادہ شرم کی بات ہے اسکول میں یہ کام سیکھنے جاتے ہو؟ یہ کچھ تمہیں پڑھایا جاتا ہے کہ جب کسی کے اوپر مار کٹائی ہو رہی ہو تو تماش بینی کرو؟ جب کوئی کسی کو مار رہا ہو تو ویڈیوز بناؤ اور ہنسو، پھر بعد میں اس کو بلیک میل کرنا، یا کوئی بھی مقصد ہو، سوشل میڈیا پہ ویڈیو ڈال دو؟ یہ تمہارا چال چلن ہے؟ یہ تمہارے والدین کی تربیت ہے؟ دنیا کے کسی حصے میں چلے جاؤ، کسی سے بھی جا کے کہو کہ میں نے یہ کام کیا، کوئی ایک بندہ بتا دینا جو تمہارے اس کام کو سراہے گا، اور وہ شریف بندہ کوئی بتانا جو تمہاری اس نیچ اور گھٹیا حرکت کو سراہے گا۔ یقیناً یہ ہمارا پاکستانی معاشرہ تو نہیں ہے، اور میرا یہ پورا یقین ہے کہ دنیا کے کسی حصے میں کوئی ایسا بندہ نہیں ملے گا جو اس طرح کی حرکت کو اپریشیٹ کرے۔ ایک لڑکی کو پیٹا جا رہا ہے، مارا جا رہا ہے، اور یہ لوگ کھڑے تماشا دیکھ رہے ہیں۔ لڑکے ہیں، جبکہ ایسا کرنے والی دونوں لڑکیاں، مارنے والی بھی لڑکی، مار کھانے والی بھی لڑکی۔ بے شرم سے ڈوب مرو تم، تمہاری مردانگی پہ لعنت ہے اگر تم کچھ نہیں کر سکتے۔ یہ سوچنے کی بات ہے کہ تمہارے والدین نے تمہیں کیا تربیت دی ہے۔ یقیناً والدین تربیت نہیں کر سکے، یقیناً معاشرہ تربیت نہیں کر رہا صحیح، یقیناً غلط چیزیں بچوں کے ذہن میں ڈالی جا رہی ہیں، یقیناً غلط باتیں بچوں کو سکھائی جا رہی ہیں۔ نظام کو بدلنے کی ضرورت ہے، مائنڈ سیٹ کو چینج ہونے کی ضرورت ہے۔ مجھے کوئی مسئلہ نہیں کہ ان میں سے اگر کوئی بھی میرے سامنے آ جائے تو شاید میں اپنے غصے پہ قابو نہ رکھ سکوں، شاید اپنے جذبات پہ قابو نہ رکھ سکوں، کوئی نہ کوئی ایسی بات میرے منہ سے ضرور نکلے گی، لیکن جو ان کو سدھارنے کے لیے ہوگی، یہ اور بات ہے کہ یہ لوگ سدھرنے والوں میں نہیں ہے۔ تو اس طرح کی بے حسی کا مظاہرہ اس عمر میں کر رہے ہیں، یقیناً ان کو سدھارنے کے لیے زبان کی ضرورت نہیں، کسی اور چیز کی ضرورت ہے۔ والدین کو سکھانا ہوگا، والدین کی ضرورت ہے۔ والدین صحیح ہوں گے تو
اولاد بھی صحیح ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔